बुलेटिन का आगाज करेंगे सानिया बुनेर से। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और सैलाबी सूरत-ए-हाल ने कयामत ढा दी। 350 से ज्यादा अफराद जाँ बहक जबकि सैकड़ों जख्मी हो गए। बुनेर में 220 लाशें निकाल ली गई हैं, जबकि बुनेर के सदर मकाम डगर में इस वक्त ब्यूरो चीफ जियाउल हक मौजूद है। उनसे मजीद सूरत-ए-हाल जानते हैं। जियाउल हक बताएगा, ओवरऑल कल से क्या सूरत-ए-हाल रही, अब तक कितनी हलाकतें सामने आई हैं, कितने अफराद अब भी लापता हैं? जी, इस वक्त मैं डगर पुल के पास मौजूद हूं और ये डगर पुल है जहां पर कल जब आसमानी बिजली गिरी थी और तूफान जो सैलाब आया था, तो उस सैलाब की वजह से जो अमवात हुई थी, तो उन अमवातों में से 25 के करीब जो लाशें थी उनके जो यहाँ से वो बरामद हुई थी और इनको लाशों को जो है तो यहाँ से रेस्क्यू किया गया था। और इसके अलावा ये बताता चलूं कि इस वक्त जो है तो बुनेर में तकरीबन जो सरकारी आदाद शुमार हैं उसके मुताबिक 213 अफराद इसमें जाँ बाग हुए हैं, जिनमें गदीजई पीर बाबा में 150, चगरजई 38 और डगर गोगन में 25 अफराद जो है जाँ बाग हुए हैं। इसके अलावा 800 के करीब लोगों को रेस्क्यू किया गया है। रात भर चूंकि यहाँ पर बारिश भी रही है, उस बारिश की वजह से जो रेस्क्यू का काम था वो तातल का भी शिकार रहा है, उसमें मुश्किलात पेश आई हैं। क्यों कि इस सैलाब की वजह से बहुत बड़ी जो पानी है, एक तो पानी ने यहाँ की आबादी को बहुत ज्यादा मुतासर किया, फिर इसके साथ रेत बजरी आई है और बजरी ने जो है तो रोडों को, उसकी वजह से रोड बंद हो गए हैं, मकानात तक वो बजरी अंदर चली गई है। बहुत ज्यादा बताया जा रहा है कि 100 से ज्यादा मकानात इसमें मुकम्मल तौर पर तबाह हुए हैं और इसके साथ साथ यहाँ पे जो कारोबारी मराकिज हैं उनको भी मुतासर किया है। बहुत बड़ी तादाद में जो दुकानें हैं वो मुतासर हुई हैं। आज यहाँ पर स्कूलों में छुट्टी का ऐलान किया गया है और यहाँ पर आज भी रेस्क्यू का काम जारी है। सूबाई हुकूमत की जानिब से भी जो रेस्क्यू इदारे हैं वो मुतहरिक हैं और जो रेस्क्यू के इदारे हैं जो बुनेर से बाहर के डिस्ट्रिक्ट के हैं, जैसे मर्दान, सोआबी, स्वात, वहां से भी रेस्क्यू की टीमों को भेजा गया है। इसके अलावा रिलीफ का काम भी जारी है। साथ साथ ये बताता चलूं कि आर्मी की जानिब से भी ये ऐलान किया गया है कि यहाँ पर उनकी भी इंजीनियरिंग कोर के लोग आ रहे हैं, वो जो पुलें तबाह हुई हैं उनको जो है वो हम पुलों को जो है दोबारा उनकी तामीर करेंगे आर्जी तौर पर, जिस तरीके से ट्रैफिक रवाना चीजें हैं कि पुलों की तामीर दोबारा की जाएगी। फिलहाल ये बताएगा, हम कल देखते रहे कि बहुत मतलब हंगामी सूरत हाल थी कि वहां पर पहुंचना मुश्किल हो गया था, इवन के रेस्क्यू 1122 का भी। क्या वो सूरत हाल अब काबू में आई है और जिन लोगों को रेस्क्यू किया गया है उनको कहां पर मुंतकिल किया गया है? जी, जो रेस्क्यू किए गए हैं वो तकरीबन 1000 के करीब लोगों को रेस्क्यू किया गया है। लेकिन मैं ये बताता चलूं कि रात भर जो हम पीर बाबा के इलाके में थे तो वहां पे जो रेस्क्यू की मशीनें थी वो रोड साफ करने में मसरूफ थी, लेकिन चूंकि बारिश हुई है उस बारिश की वजह से दोबारा वो मुतासर हो गई हैं। तो जो रेस्क्यू का अमल है, जिस तरीके से तेजी से शुरू होना चाहिए था, उस मौसम की खराबी की वजह से उसमें खलल पड़ रहे हैं। और अभी भी बाज इलाके ऐसे हैं जहां पर ये बताया जा रहा है कि कुछ इलाकों में अभी तक भी वहां पे जो बराबर रेस्क्यू है वो उन इलाकों में शुरू नहीं हो सकी, क्योंकि वहां पर रोड ब्लॉक है, ट्रैफिक आमदोरफ्त में मुश्किलात पेश आ रही हैं। गो के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा यमीन गंडापुर ने अपने ही सीएम हाउस में जो है तो ऑपरेशन रूम कायम कर दिया, वो खुद उसको मॉनिटर कर रहे हैं। इसके अलावा वफाकी इदारे भी जो है तो मुतहरिक हो चुके हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से भी बहुत बड़ी यहाँ पर सूबाई हुकूमत को इमदाद का ऐलान किया गया है। हेलीकॉप्टर जो है, 2 सूबाई हुकूमत के पास हेलीकॉप्टर थे, उनमें से एक हेलीकॉप्टर तो कल क्रैश हो गया, एक हेलीकॉप्टर इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है, जबकि आर्मी की जानिब से भी हेलीकॉप्टर जो है तो इस्तेमाल हो रहे हैं और उनकी एविएशन के भी लोग यहाँ पर अभी भी लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे हैं। चूंकि मौसम की सूरत हाल खराब होती जा रही है तो उस वजह से जो रेस्क्यू है उसमें खलल पड़ रहा है। अलबत्ता यहाँ पर अभी भी जो बुनेर है, बुनेर में लोग काफी खौफ और हरास का शिकार हैं, क्योंकि मौसम की सूरत हाल अभी भी बेहतर नहीं हो रही है। कभी बारिश होती है और कुछ वक्त के लिए धूप भी निकल आती है। तो उस वजह से ये भी बताइएगा कि जिन लोगों को रेस्क्यू भी कर लिया गया है और जो लोग अभी भी वहां पर फंसे हुए हैं, उन लोगों के लिए कोई इंतजाम किए गए हैं खाने पीने के? क्योंकि ये भी शिकायत सामने आ रही थी, जाहिर बात है क्लाउड बस्ट हुआ था, अनकंट्रोलेबल सिचुएशन थी वहां पर, तो क्या लोगों के खाने पीने का इंतजाम किया गया है उनको रेस्क्यू करने के अलावा भी? जी, ये बिल्कुल आप सही बता रही हैं, क्योंकि गुज़िश्ता रात भी जब हम वहां पर पहुंचे, जो इलाके ज़्यादा मुतासिर थे, तो वहां के लोग बता रहे थे कि वो पिछले जो है तो 12-12 घंटे से भूखे हैं। तो अभी भी जो सूरत हाल है
وہاں پہ یہاں کا ایک کلچر ایسا ہے کہ اگر کوئی مشکل آ جاتی ہے تو بتایا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے اپنے گھروں میں ان کو جو ہے ٹھہرا رہے ہیں، ان کی مہمان نوازی کر رہے ہیں، لیکن وہ پراپر طریقے سے جس طریقے سے ٹینٹ ایک ولیج قائم کیا جا سکے یا اسکولوں میں باقاعدہ جو ہے یہاں پر ان کو ریلیف کے لیے کیمپ بنایا جا سکے، ابھی تک وہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ابھی بنانے میں جو ہے تو ابھی تیاریاں جاری ہیں، لیکن جو مقامی سطح پہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ خوراک کا بندوبست کیا جا سکے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے کہ فنڈ ہم نے ریلیز کر دیے ہیں اور ڈپٹی کمشنر کو کہا ہے کہ فوراً خوراک کا بندوبست کرے، لیکن ابھی تک شکایت یہ موصول ہو رہی ہیں کہ جو پراپر خوراک ہے، جو پراپر ان کی دیکھ بھال ہے وہ نہیں ہو رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں اپنے گھر ان کے تباہ ہو چکے ہیں، تو وہ چاہ رہے ہیں کہ جو سامان ان کا بچا ہے تو وہ سامان ان کے توجہ اس سامان پہ زیادہ ہے کہ وہ جتنا سامان بچ سکے ان کو کور کیا جا سکے۔ رات کو بھی ہم ایک جگہ پر گئے تو وہ بتا رہے تھے کہ کتنے ایسے گھر ہیں جہاں پر جہیز تیار تھا، وہ جہیز جو ہے تو اس سیلاب کے پانی کی وجہ پانی کی نظر ہو گیا ہے اور ان کا کروڑوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ تو اس قسم کی صورتحال بھی ہے۔ آج جو ہے یہاں پہ جو لوگوں کی تدفین ہے ان کا سلسلہ بھی شروع کیا جا رہا ہے اور تدفین میں بھی لوگوں کو مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ گو کہ بتایا جا رہا ہے کہ 300 کے قریب تابوت تیار کیے گئے ہیں، کفن بھی تیار کیے گئے ہیں، لیکن رات کو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو قبرکند ہیں وہ ان کا ملنا وہ ہو رہا ہے، مشکل پیش آ رہا ہے کہ ہیلو ٹھیک ہے ضیاء الحق اس حوالے سے ہمیں آگاہ کرے تھے، آپ سے مزید بھی اس حوالے سے جانتے رہیں گے۔ فی الوقت کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ اور سوات کی اگر بات کریں تو میں ہر طرف سیلاب نے تباہی مچا دی ہے اور پورا گاؤں جو ہے وہ سیلاب سے تباہ ہو گیا ہے، بے بس عوام اپنے گھروں سے نقل مکانی پر مجبور ہو گئے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے شہزاد عالم۔ کل سوات ایک بار پھر پانی میں ڈوب چکا ہے۔ کئی دفعہ اس طرح کے سیلاب آئے لیکن انتظامیہ حکومت انہوں نے کوئی ہوش کے ناخن نہیں لیے۔ اس وقت میں جہاں پر موجود ہوں یہ بنگلہ دیش کا علاقہ ہے جہاں پر درجنوں مکانات جو ہے وہ ملیامٹ ہو چکے ہیں۔ رات 2 بجے آنے والے سیلاب کے وجہ سے یہاں کے لوگوں نے تو اپنے بچوں، اپنے خواتین، اپنے بزرگوں کو مختلف مقامات پر، محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا، لیکن جو گھر ہے وہ اس وقت جو یہاں کے لوگ ہیں، جو متاثرین ہیں، وہ بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہیں۔ 8 بجے یہ سیلاب کا پانی آ گیا لیکن اتنا ٹائم نہیں ملا، صرف ہم نے اپنے بچوں کو اور جو ساتھی پڑوسی ہے اس کو دروازے کٹکھٹائے کہ آپ باہر نکل جائے۔ باقی ہم جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں صرف اسی صورتحال میں گھروں سے نکل گئے، لیکن پانی کا جو بہاؤ تھا اور جو پانی تھا ہم بار بار ٹرائی بھی کر رہے تھے 11-22 کو، لیکن ہر سائڈ سے یہ جواب آ رہا تھا کہ 11-22 والا کوئی ادارہ نہیں ہے۔ ابھی تک ان مقامات تک انتظامیہ کی جانب سے کوئی نہیں آیا ہے اور یہ لوگ خود کو لوگوں کو مدد کے لیے پکار رہے ہیں۔ جی فیلڈ مارشل سید عاصم منیب کی خیبر پختونخوا میں سیلاب سے متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے خصوصی ہدایت۔ فیلڈ مارشل نے کہا کہ صوبے میں تعینات فوج متاثرہ علاقوں کی بحالی کے کاموں میں بھرپور مدد کرے، اضافی فوجی دستے بھی بھیجے جا رہے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے پاک فوج نے 1 دن کی تنخواہ سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے وقف کر دی۔ پاک فوج نے اپنا 1 دن کا 600 ٹن راشن سیلاب متاثرین کے لیے مختص کر دیا۔ محکمہ موسمیات نے آج بھی شدید بارش کا انتباہ جاری کر رکھا ہے۔ بالائی علاقوں میں موسلادھار بارش سے ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں شدید بارش سے لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ ہے۔ لاہور، اسلام آباد، پشاور، دیر، چترال، سوات میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش متوقع ہے۔ کراچی، تھرپارکر اور دادو میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے سمیت ہلکی بارش کا امکان ہے۔ لاہور میں آئندہ چند روز تک مزید بارشوں کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ موسم کا مزید احوال بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے خواجہ رمضان مجید۔ جی بالکل، لاہور سمیت پنجاب بھر میں مونسون بارشوں کا سلسلہ مزید چند روز تک برقرار رہے گا۔ شہر لاہور میں صبح سویرے موسم خوشگوار ہے، ہلکی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں وقفے سے بارش کا امکان ہے۔ ہم شہر میں اگر درجہ حرارت کی بات کی جائے تو زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ اور کم سے کم درجہ حرارت 25 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جائے گا۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک مونسون بارشوں کا سلسلہ برقرار رہے گا، جس سے نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ تاہم حواسہ کے عملہ اور ضلعی انتظامیہ کے عملے کو تاکید کی گئی ہے کہ وہ الرٹ رہیں اور فیلڈ میں رہے تاکہ نکاسی آپ کو بہتر بنایا جا سکے۔ تاہم اس ہفتے جو ہے وہ محکمہ موسمیات کے مطابق وقفے سے مزید بارشوں کا امکان ہے۔ جی کراچی میں آج ہلکی بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسم جزوی طور پر ابر آلود اور سمندری ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ مزید بتائیں گے عدنان راجپوت۔
جی بالکل، محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کے آج بھی مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی کا امکان ہے، جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا جو موسم ہے جزوی طور پر ابر آلود رہے گا، سمندری ہواؤں کا سلسلہ بھی بحال رہے گا۔ شہر کا جو موجودہ درجہ حرارت ہے 29 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 28 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 70% ہے اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 14 سے 15 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے۔ جی، بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں 65,000 کیوسک سے زائد پانی چھوڑنے سے ضلع بہاول نگر میں نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائی بیلٹ میں فصلیں ڈیرے زیر آب آ گئے ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے دفعہ 144 نافذ کر کے وارننگ جاری کر دی ہے۔ دریائی بیلٹ سے لوگوں کو فوری انخلا کی ہدایت کی گئی ہے۔ مزید بتائیں گے محمد احمد چوہدری۔ جی بالکل، بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں پانی چھوڑنے سے دریائے ستلج میں اس وقت نچلے درجے کے سیلاب کی کیفیت جو ہے ہو گئی ہے۔ دریائے ستلج میں پانی کی سطح میں جو مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اس وقت جو ہے 65,000 کیوسک سے زائد کا جو ریلا ہے دریائے ستلج میں پاکستان کی حدود میں داخل ہو چکا ہے، اور وہ ہیڈ سلیمان کی پر 50,000 کیوسک سے زائد جو پانی آ رہا ہے۔ یہاں پر جو پانی کے میں مسلسل اضافے کی وجہ سے جو ارد گرد کے جو علاقے ہیں اور دریائی بیلٹ کا جو ایریا ہے اس میں فصلیں اور رہائشی ڈیرہ جات جو ہیں وہ زیر آب آ چکی ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے جو ہے نچلے درجے کے سیلاب کی جو ہے وارننگ جاری کر دی گئی ہے، سیکشن 144 عائد کر دی گئی ہے، دریا میں نہانے پر پابندی ہے، اور انتظامیہ کی طرف سے جو ہے مختلف ایریاز میں جو ہے کیمپس بھی قائم کیے جا رہے ہیں۔ جی آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں کہ امریکہ میں بھارت کے یوم آزادی پر سکھ سراپا احتجاج بن گئے۔ واشنگٹن میں بھارتی سفارت خانے کی عمارت کو سکھوں نے گھیر لیا۔ خالصتان کے پرچم اٹھائے مظاہرین نے بھارت مرد آباد اور قاتل مودی کے نعرے فلک لگائے اور بھارتی ترنگے کے ٹکڑے کر کے سفارت خانے کے سامنے پھینک دیے۔ خوفزدہ بھارتی سفارتی عملے نے پولیس بلائی جو موقع پر کئی گھنٹے موجود رہی۔ سربراہ خالصتان کونسل ڈاکٹر سندھو نے کہا کہ کل واشنگٹن میں خالصتان ریفرنڈم ہوگا۔ ریفرنڈم میں ووٹ ڈالنے کے لیے ہزاروں سکھ پہنچ رہے ہیں۔ وہ دن دور نہیں جب بھارتی پنجاب کو آزاد کرا کر خالصتان بنائیں گے۔ ساری آئیڈینٹی ہوتے، سارے دھرم ہوتے، بولی ہوتے، زمین ہوتے، پانی ہوتے، کسان ہوتے، نوجوان ہوتے حملے ہو رہے ہیں۔ پنجاب نو آزاد کر کے آپ اپنے حق لے سکتے ہیں۔ پنجاب خالصتان ریفرنڈم جڑا وا ایک انٹرنیشنل قانون ہے جڑا کہ سانو حق دیندا وا کہ اسی ووٹاں پا کے پنجاب نو ہندوستان دے علاقے وچوں کڈ کے اپنا ایک آزاد دیش بنائیے۔ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੱਥੇ ਵੋਟਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਡੀਸੀ ਵਿੱਚ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮਾਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਐਡਰੈਸ ਹੈਗਾ 12 ਸਟਰੀਟ ਤੇ ਮੈਡੀਸਨ ਐਵਨਿਊ। ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਵਾਸਤੇ ਹੋਰ ਰੈਫਰੈਂਡਮ ਵਿੱਚ ਵੋਟਾਂ ਪਾਓ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਤੁਸੀਂ ਮੋਹਰ ਲਾਓ ਤਾਂ کہ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਬਣੋ۔ اور پیرس میں انڈیا کے یوم آزادی پر یوم سیاہ آئیفل ٹاور کے سامنے کشمیری اور پاکستانی کمیونٹی نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ انٹرنیشنل کشمیر پیس فورم فرانس کے زیر اہتمام مظاہرے میں مودی کے خلاف نعرے لگائے گئے۔ کشمیریوں نے تحریک آزادی زندہ باد، ہم لے کے رہیں گے آزادی، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ مقررین نے کہا کہ ہندوستان نے مقبوضہ کشمیر میں ظلم و بربریت کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ عالمی برادری مسئلہ کشمیر UN قراردادوں کے مطابق حل کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ ٹرمپ پوٹن ملاقات، یوکرین میں جنگ بندی کا اعلان نہ ہو سکا۔ الاسکا میں امریکی صدر ٹرمپ اور روسی صدر پوٹن کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ روسی صدر پوٹن نے کہا کہ صدر ٹرمپ سے ملاقات مثبت اور تعمیری رہی۔ میرے اور صدر ٹرمپ کے درمیان اچھے اور براہ راست رابطے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا مذاکرات کی دعوت دینے پر شکر گزار ہوں۔ ہم دونوں تنازع ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ماسکو یوکرین کی سیکورٹی کے لیے کام کرنے پر تیار ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے صدر پوٹن سے ملاقات کو تعمیری قرار دیا۔ Negotiations have been held in a constructive atmosphere of mutual respect. We had very thorough negotiations. They were quite useful. I would like to thank once again my American counterpart for the proposal to travel out here to Alaska. It only makes sense that we've met.
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के जंगबंदी का मुआहिदा अब ज़ेलेंस्की पर मुनहसर है। जल्द ही सदर पुतिन और ज़ेलेंस्की के दरमियान मुलाकात होगी। दोनों रहनुमा पायदार अमन के लिए मुश्तरका मुलाकात में उनकी मौजूदगी के ख्वाहां हैं और वो वहां मौजूद होंगे। सदर पुतिन से मुलाकात के बाद फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू में ट्रंप ने तस्लीम किया कि उनका ये सोचना गलत था कि ये तनाज़ा हल करना आसान होगा, लेकिन ये सबसे मुश्किल था। रूस को संगीन नताइज की धमकी के हवाले से ट्रंप ने कहा, पुतिन से उनकी मुलाकात मुस्बत रही है। आज जो कुछ हुआ, मुझे लगता है कि रूस पर पाबंदियां लगाने के बारे में अब सोचने की जरूरत नहीं। उनका मजीद कहना था कि इस बात को यकीनी बनाना चाहता हूं कि ये मुआहिदा हो जाए और हमारे पास इस मुआहिदे को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए अच्छा मौका है। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं कि हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का ऐलान कर दिया। नोटिफिकेशन जारी। डीजल की कीमत में 12 रुपये 84 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। डीजल की नई कीमत 272 रुपये 99 पैसे फी लीटर हो गई। पेट्रोल की मौजूदा कीमत 264 रुपये 61 पैसे फी लीटर बरकरार। मट्टी के तेल की कीमत में 7 रुपये 19 पैसे फी लीटर कमी। नई कीमत 178 रुपये 27 पैसे फी लीटर हो गई। लाइट डीजल की कीमत में 8 रुपये 20 पैसे फी लीटर कमी की गई। खानेवाल में क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम कामयाबी के साथ जारी है। हजारों शहरी इस सहूलत से फायदा उठा रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं साजिद खान। पंजाब हुकूमत का इनकलाबी कदम। क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम जदीद तिब्बी आलात से लेस ये मोबाइल क्लिनिक गाड़ियां शहर और मज़ाफाती इलाकों तक पहुंचकर शहरियों का मुफ्त इलाज मुआवजा कर रही हैं। शहरियों का कहना है कि इस प्रोग्राम ने इनकी जिंदगी आसान बना दी है। यहाँ पर कैंप लगते हैं, हमें हर चीज की सहूलत यहाँ पर फराहम कर रहे हैं। यहाँ तक के अल्ट्रासाउंड की फैसिलिटीज, हमारे बच्चों में जो भी मिसिंग हो रही है, जो भी हमें फैसिलिटीज चाहिए, वो हमें अच्छे तरीके से गाइड कर रहे हैं। और ये कि हमें जो मेडिसिन बाहर से कॉस्टली पे होती हैं, यहाँ पर हमें फ्रीली मिल रही होती हैं। सही है ये प्रोग्राम, इसमें कोई शक शुबा नहीं है। डॉक्टर साहब जो भी मरीज का जो मर्ज सेलेक्ट करते हैं उसके मुताबिक ही ये अदविया दी जाती हैं और बड़ी आसानी से इनसे दस्तयाब भी हो जाती हैं। इनको बाजारों वगैरह से भी नहीं खरीदनी पड़ती। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर IRMNCH डॉक्टर उस्मान रजा का कहना है कि जिला भर में क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम के तहत 22 कैंप लगाए जा रहे हैं। टोटल हमारे पास जो क्लिनिक ऑन व्हील के कैंप्स हैं वो 22 कैंप्स लगते हैं हमारे पूरे खानेवाल डिस्ट्रिक्ट में। और हमारा पूरा खानेवाल डिस्ट्रिक्ट इस जो क्लिनिक ऑन व्हील प्रोग्राम से मुस्तफीद हो रहा है। और वहाँ पे मरीजों को सहूलियत प्रोवाइड की जाती है, जिसमें जनरल OPD की जाती है। ग़िज़ाई कमी का बच्चों का जो से शिकार बच्चे हैं उनको अद्वियात दी जाती हैं। अवाम की दहलीज पर सेहत की सहूलत क्लिनिक ऑन व्हील्स प्रोग्राम ने वाकई इलाज को आसान और सबके लिए मुमकिन बना दिया है। कैमरामैन मोहम्मद शफीक के हमरा साजिद खान, ARY न्यूज खानेवाल। जश्न आज़ादी की मुनासबत से गोल्डन पर्ल हेड ऑफिस लाहौर में परचम कुशाई और केक काटने की तकरीब का एहतमाम किया गया। चेयरमैन आबिद महमूद ने पौधा भी लगाया और मुल्क व कौम के लिए दुआ भी की। चेयरमैन आबिद महमूद ने कहा कि ये मुल्क बहुत सी कुर्बानियों और मुश्किलात के बाद हासिल किया गया। खुशनसीब हैं वो जो आजाद फजा में सांस ले रहे हैं। पाक फौज ने इस मुल्क को दुश्मनों से महफूज रखा। मई में जैसे दुश्मनों को जवाब दिया गया वो कभी फरामोश नहीं करेंगे। तकरीब के मौके पर गोल्डन पर्ल ऑफिस को दुल्हन की तरह सजाया गया। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए गए। अक्सर हमारे लोग गिला कर रहे होते हैं, पाकिस्तान ये है, पाकिस्तान में ऐसा है, पाकिस्तान में ऐसा है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान जैसा खूबसूरत मुल्क दुनिया में नहीं। जितनी आज़ादी के साथ और जितनी मन मर्जियां हम अपनी पाकिस्तान में कर रहे हैं, कहीं और पॉसिबल ही नहीं। और मैं पाक आर्मी के लिए स्पेशली दुआगो हूँ। और जो उन्होंने मई के महीने में जो उन्होंने कारनामा अंजाम दिया है उस पर उनको अप्रिशिएट भी करता हूँ। डायमंड पेंट्स की बड़ी कामयाबी, 3 अरब रुपए माहाना सेल्स का संग मील उबूर कर लिया। डायमंड पेंट्स की बड़ी कामयाबी पर लाहौर में पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। गुजरावाला, लाहौर, सियालकोट, नारोवाल से पार्टनर्स और टीम मेंबरान ने शिरकत की। CEO मीर शोएब अहमद ने अपने खिताब में कहा कि ये सिर्फ नंबर्स नहीं बल्कि हमारे पार्टनर्स और टीम की अनथक मेहनत और सारिफीन के एतमाद का सबूत है। CEO ने डायमंड पेंट्स के सफर पर भी रोशनी डाली जो 1982 में शुरू हुआ और बताया कई मराहिल से गुजरते हुए कंपनी ने आज ये तारीखी मकाम हासिल किया है। खबर देंगे आपको कराची से। नॉर्थ कराची बिलाल कॉलोनी मोहम्मद शाह कब्रिस्तान से हाथ पांव बंधी लाश मिली है। मजीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे नजीर शाह से। बताएगा नजीर।
دیکھیں یہ بلال کالونی محمد شاہ قبرستان ہے جہاں ہاتھ پیر بندھی ہوئی لاش ایک ڈرم سے ملی ہے جس میں بظاہر دیکھا جا سکتا ہے کہ اس کو قتل تشدد کرنے کے بعد قتل کر کے ڈرم میں چھپا دیا گیا تھا اور ریسکیو ٹیم وہاں پر پہنچی ہے اور اس لاش کو جس بستر پر قتل کیا تھا اسی میں لپیٹ کر اس ڈرم میں لپیٹ کر ڈالا گیا تھا. پولیس کی جانب سے ابتدائی شواہد اکٹھے کرنے کے بعد لاش کو اسپتال منتقلی کی اجازت دے دی گئی ہے. جی بہت شکریہ نذیر. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.